शहजादी की शादी एक एनाकोंडा से हो गई। जब शहजादी को इस बात का पता चला कि ये इंसान नहीं बल्कि एनाकोंडा है, तो उसने एनाकोंडा से कुछ ऐसा सवाल कर लिया कि एनाकोंडा गुस्से में आ गया और बदले में शहजादी की जिंदगी में ऐसा तूफान आया कि जिसे सुनकर सबके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये कहानी बहुत ही दिलचस्प है, लिहाजा इसे दिल के कानों से सुनिएगा। पुराने ज़माने की बात है, एक जंगल में दो सपेरे दोस्त अपनी रज़क रोटी की तलाश में निकले हुए थे। उनका काम ही यही था कि एनाकोंडा और दूसरे सांप पकड़कर बेचते थे। आज सुबह से वो जंगल में घूम रहे थे, मगर उन्हें कोई एनाकोंडा नजर न आया। वो दोनों थक हार कर एक दरख्त के साए तले बैठ गए। उस दरख्त के पास एनाकोंडाओं का एक बल था। एक सपेरे ने दूसरे से कहा, वो देख कितना बड़ा बल है, जरूर इसमें कोई एनाकोंडा हो सकता है। हमें इस बल से एनाकोंडा निकालने की कोशिश करनी चाहिए। फिर दोनों ने हिम्मत की और बल को खोदना शुरू कर दिया। खोदते खोदते अचानक उनके हाथ एक बहुत बड़ा काला एनाकोंडा आ गया। उसकी आंखें चमक रही थीं, शायद 100 साल पुराना एनाकोंडा जो भेस बदलना जानता था। दोनों सपेरे एनाकोंडा पाकर बहुत खुश हुए। उन्होंने इसे पकड़कर पटारी में बंद कर लिया। कुछ दूर चलने के बाद एक सपेरा दूसरे से बोला, हमें इस एनाकोंडा का जहर निकाल देना चाहिए, नहीं तो यह हमें काट सकता है। जब उन्होंने पटारी खोली तो दोनों हैरान रह गए। पटारी से एनाकोंडा गायब था और उसकी जगह एक बहुत ही खूबसूरत नौलखता हार पड़ा था। सपेरे हार देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा, एनाकोंडा से तो यह हार ज्यादा कीमती है। अगर हम यह हार इस मुल्क के बादशाह को दे दें तो वो हमें बहुत सा इनाम दे सकता है। फिर वो दोनों बादशाह के दरबार की तरफ चल पड़े। बादशाह के महल में पहुंचकर उन्होंने बादशाह को सलाम किया। बादशाह ने आने की वजह पूछी। सपेरों ने बताया कि उनके पास एक बहुत कीमती हार है जो मलका के गले की शान बढ़ा सकता है। बादशाह ये सुनकर बहुत खुश हुआ और बोला, मुझे वो हार दिखाओ। सपेरों ने पटारी खोली तो बादशाह और दरबार में मौजूद सब लोग हार देखकर हैरान रह गए। ऐसा हार उन्होंने पहले कभी ना देखा था। बादशाह ने सपेरों से पूछा, तुम ये हार कहाँ से लाए हो? ये सुनकर दोनों सपेरे डर गए कि अगर हमने सच बता दिया तो शायद बादशाह हमसे हार ना ले और ना ही इनाम दे। फौरन बोले, हमें यह हार रास्ते में मिला था। बादशाह ने हार कबूल कर लिया और सपेरों को इनाम देकर रुखसत कर दिया। बादशाह ने हार वाली पिटारी अपने पास रख ली। शाम को जब बादशाह महल के अंदर गया तो उसने मलका को पिटारी दिखाते हुए कहा कि वो उसके लिए एक खूबसूरत तोहफा लाया है। मलका ये सुनकर बहुत खुश हुई और पिटारी लेकर अपने कमरे में आ गई। उसने पिटारी खोली तो उसमें हार की जगह एक बहुत ही प्यारा नन्हा बच्चा सो रहा था। बच्चा इतना खूबसूरत था कि मलका उसे तकती ही रह गई। उसने बादशाह को आवाजें देना शुरू कर दी। बादशाह घबरा गया और दौड़ता हुआ कमरे में आया। मलका ने सारा माजरा सुना दिया। बादशाह को मलका की बात पर यकीन नहीं आया। वो बोला, मैंने खुद अपनी आंखों से इस पिटारी में हार देखा था, बच्चा कैसे बन गया? फिर बादशाह ने खुद झुककर पिटारी में देखा तो वाकई हार की जगह बच्चा था। बादशाह और मलका बहुत खुश हुए क्योंकि वो मुद्दतों से बे औलाद थे और बहुत इलाज के बाद भी उन्हें अल्लाह ताला ने औलाद नहीं दी थी। उन्होंने सोचा ये बच्चा खुदा की तरफ से अता हुआ है और उन्होंने उसे अपना बेटा बनाकर पालने का फैसला किया। कुछ नौकरानियां उन दोनों की बातें सुन रही थीं। मलका बादशाह से पूछ रही थी, ये बच्चा तुम्हें किसने दिया है? बादशाह ने बताया कि मेरे पास 2 सपेरे आए थे। उन्होंने मुझे पटारी पकड़ाकर कहा कि हम 9 लख्ता हार लाए हैं जो मलका के गले में बहुत अच्छा लगेगा। मैंने भी पटारी खोलकर देखा तो बहुत खूबसूरत हार था, लेकिन जब मैंने पटारी तुम्हें दे दी और अब पटारी में हार की जगह ये बच्चा है। इसी दिन से बादशाह और मलका ने इस बच्चे को अपना बेटा समझकर पालना शुरू कर दिया। एक दिन बादशाह ने दरबार में ऐलान किया कि मलका ने एक खूबसूरत बेटे को जन्म दिया है।
पूरी रियासत में खुशी की लहर दौड़ गई। शहर भर में जश्न मनाया गया, मिठाइयाँ बांटी गईं और आहिस्ता आहिस्ता वो बच्चा बड़ा होने लगा। उसे तीरंदाजी सिखाई गई, अच्छी तालीम दिलाई गई। वो लड़का जवान हो गया। जब वो शादी के लायक हुआ तो बादशाह ने मलका से उसके निकाह की बात की। मलका भी इस बात से खुश थी। बादशाह की रियासत के पास एक और रियासत थी जिसके बादशाह का नाम बिलाल था। उसकी एक बहुत ही खूबसूरत बेटी थी जिसका नाम फुल शहजादी था। फुल शहजादी को तीर चलाना, शिकार करना सिखाया गया था और उसने आला तालीम हासिल की थी। बादशाह बिलाल भी अपनी बेटी का ब्याह करना चाहते थे। उन्होंने वजीर को बुलाकर अपनी बेटी के रिश्ते की बात की। वजीर कई रियासतों में घूमा मगर फुल शहजादी के बराबर ज़हीन, बहादुर और खूबरू कोई राजकुमार न मिला। घूमते घूमते वो उसी बादशाह की रियासत में जा पहुंचा जिसके यहाँ वो एनाकोंडा वाला लड़का रहता था। बादशाह को अंदाजा हो गया कि दूसरे मुल्क का वजीर शायद बादशाह बिलाल की बेटी के रिश्ते के लिए ही आया है। बादशाह ने वजीर की खूब खातिर मुदारत की और आने की वजह पूछी तो वजीर ने बताया कि वो बादशाह बिलाल का वजीर है और उनकी बेटी फुल शहजादी का रिश्ता लेकर आया है, क्योंकि बादशाह बिलाल ने सुन रखा था कि दूसरे मुल्क के बादशाह का बेटा जवान और शादी के काबिल हो चुका है। फिर बादशाह ने फौरन अपने बेटे राजकुमार को बुलाया और वजीर से मिलवाया। वजीर राजकुमार को देखते ही खुश हो गया और फूल शहजादी का रिश्ता पक्का करके अपने मुल्क वापस चला गया। कुछ दिन बाद जब शादी की तारीख मुकर्रर हुई तो बादशाह अपने बेटे को दुल्हा बनाकर बादशाह बिलाल के यहाँ बारात लेकर पहुंचा। बादशाह बिलाल ने उनका खूब इस्तकबाल किया और अपनी बेटी फूल शहजादी का निकाह राजकुमार से कर दिया। शादी के बाद बादशाह अपने बेटे और बहू को लेकर वापस अपने महल आया। फूल शहजादी राजकुमार के साथ बहुत खुश थी। वक्त गुजरता गया। एक दिन मलका ने बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, अब हमें महल की सारी जिम्मेदारियां अपने बेटे को सौंप देनी चाहिए। बादशाह को भी ये बात पसंद आई। चुनांचे उसने अपनी रियासत में ऐलान किया और वली अहद अपने राजकुमार को बना दिया। राजकुमार बहुत अच्छे तरीके से मुल्क चलाने लगा। एक दिन राजकुमारी फूल शहजादी की दासी ने आकर आहिस्ता से कहा, राजकुमारी साहिबा, ये जो आपका राजकुमार है ये बादशाह का बेटा नहीं है। फूल शहजादी हैरान होकर कहने लगी, ये तुम क्या कह रही हो? बोली, अगर मेरी बात पर यकीन नहीं तो आप राजकुमार से पूछे कि उनके माँ बाप कौन हैं। ये सुनकर फूल शहजादी के दिल में भी शक पैदा हो गया। उसने सोचा कि शाम को जब राजकुमार महल में आएंगे तो वो ये बात जरूर पूछेगी। शाम को जब राजकुमार आया तो फूल शहजादी ने पूछा, राजकुमार, आपके माँ बाप कौन हैं? आप किस राज खानदान से हैं? ये सुनकर राजकुमार का रंग जर्द पड़ गया। वो बोला, ये कैसा सवाल है? क्या तुम्हें नहीं मालूम कि मैं बादशाह वीर का बेटा हूं? मगर फूल शहजादी ना मानी और कहने लगी, सच कुछ और है। बेहतर यही है कि आप मुझे सच बताएं। उसने राजकुमार को उसकी मां की कसम दी। राजकुमार अजीब कश्मकश में फंस गया। उसे लगा कि किसी ने फूल शहजादी के दिल में यह शक डाला है। राजकुमार ने बहुत समझाया, रानी यह बात मत पूछो, गलत होगा, नुकसान होगा। मगर फूल शहजादी ना मानी। उसने जिद पकड़ ली, अगर आप सच नहीं बताएंगे तो मैं सारा दिन खाना नहीं खाऊंगी। राजकुमार सोचने लगा कि अब उसे सारी बात बतानी ही पड़ेगी। राजकुमार ने कहा, रानी अभी भी वक्त है, मुझसे ये बात मत पूछो वरना बहुत पछताओगी। लेकिन फूल शहजादी अपनी जिद पर डटी रही। आखिरकार राजकुमार ने कहा, ठीक है, अगर तुम नहीं मानती तो कल हम महल से बाहर जंगल तालाब के पास सैर के बहाने चलेंगे। मैं वहां तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। अगले दिन राजकुमार और फूल शहजादी घोड़े पर सवार होकर सैर के बहाने महल से निकले और एक दरिया के किनारे आ गए। फूल शहजादी ने पूछा, आप मुझे दरिया के पास क्यों लाए हैं?
کیا اس دریا سے آپ کا کوئی رشتہ ہے؟ راجکمار نے پھر کہا، رانی ابھی بھی وقت ہے، مجھ سے میرے ونش کے بارے میں مت پوچھو، ورنہ تمہیں بہت پچھتانا پڑے گا اور میں کبھی تمہارے پاس لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ لیکن فول شہزادی پھر بھی نہ مانی۔ راجکمار دریا میں اتر گیا اور آہستہ آہستہ گہرے پانی میں جاتا ہوا بولا، رانی مت پوچھو، یہ سوال مجھے تم سے ہمیشہ کے لیے جدا کر دے گا۔ فول شہزادی پھر بھی ڈٹی رہی، چاہے کچھ بھی ہو میں آج سچ جان کر رہوں گی۔ جب پانی راجکمار کی چھاتی تک آیا تو اس نے آخری بار کہا، رانی مت پوچھو ورنہ میرا اور تمہارا ساتھ آج ہی ختم ہو جائے گا۔ لیکن فول شہزادی نہ مانی۔ راجکمار اور آگے بڑھا۔ جب پانی اس کے منہ تک پہنچ گیا تو اس نے کہا، رانی آخری مرتبہ کہہ رہا ہوں، یہ جاننے کی کوشش مت کرو کہ میں کون ہوں۔ مگر فول شہزادی اپنی ضد پر قائم رہی۔ اچانک راجکمار نے اپنا اصلی اناکونڈا روپ دھار لیا۔ اس نے دریا کے اوپر اپنا بڑا سا بلدار سر نکالا اور پھر لمحوں میں دریا کے اندر غائب ہو گیا۔ وہ دوبارہ باہر نہ آیا۔ فول شہزادی یہ منظر دیکھ کر ششدر رہ گئی۔ وہ کافی دیر تک وہیں بیٹھی اس کا انتظار کرتی رہی۔ راجکمار کو آوازیں دیتی رہی مگر راجکمار وہاں نہ آیا۔ اس نے اپنے شوہر کو ہر جگہ تلاش کیا مگر وہ کہیں نہ ملا۔ بہت دیر تک ڈھونڈنے کے بعد جب وہ تھک گئی تو جلدی سے گھوڑے پر سوار ہوئی اور محل جا پہنچی۔ محل پہنچ کر اس نے بادشاہ کو روتے ہوئے بتایا کہ آپ کا بیٹا دریا میں ڈوب گیا ہے۔ یہ سن کر بادشاہ تو پاگل سا ہو گیا۔ کہنے لگا، بیٹی تو کیا کر رہی ہے؟ فول شہزادی بولی، میں سچ بول رہی ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ غم سے نڈھال ہو گیا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا، جاؤ دریا کے پانی کا کونا کونا چھان مارو، میرا بیٹا ضرور ڈھونڈ کر لاؤ، چاہے زندہ ہو یا مردہ۔ سپاہی، ملکہ، فول شہزادی، بادشاہ سب دریا کے کنارے گئے اور گم شدہ راجکمار کو تلاش کرنے لگے۔ سپاہیوں نے دریا میں جگہ جگہ جال ڈالا مگر کوئی کامیابی نہ ملی۔ بہت سے غوطہ خوروں نے دریا میں راجکمار کی لاش ڈھونڈی لیکن کچھ ہاتھ نہ آیا۔ ملکہ کا رو رو کر برا حال تھا، اسے اپنے بیٹے کی بہت یاد آتی تھی۔ اب تو بادشاہ، ملکہ اور راجکماری فول شہزادی غمگین دل کے ساتھ اپنے محل واپس لوٹ آئے۔ بادشاہ ویر اب بوڑھا ہو چکا تھا اور اوپر سے بیٹے کے غم نے اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ بادشاہ کے دل میں یہی خیال رہتا کہ اس کا بیٹا دریا میں ڈوب کر مر گیا ہے۔ راجکماری فول شہزادی بھی بہت غمگین رہنے لگی اور دل ہی دل میں خود کو کوسنے لگی کہ اس نے راجکمار کے ساتھ بہت برا کیا۔ اپنی ضد اور حرکتوں کی وجہ سے آج اس کا شوہر اس سے دور چلا گیا ہے۔ اگر وہ اس کے ونش کے بارے میں پوچھنے کی ضد نہ کرتی تو شاید وہ اسے چھوڑ کر نہ جاتا، مگر جیسا کہ وزیر نے بتایا تھا، راجکماری فول شہزادی بہت ہی علم والی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ عقل و تدبیر سے شاید کوئی راستہ نکل سکتا ہے۔ بہت سوچ بچار کے بعد اسے ایک ترکیب سوجھی۔ راجکماری نے اپنے پورے ملک میں یہ اعلان کروا دیا کہ جو کوئی اسے کوئی نئی بات سنائے گا، چاہے وہ اپنی زندگی کا سچا واقعہ ہو یا کسی قدیم زمانے کی کوئی کہانی یا روایت، تو اسے اس کے بدلے اچھا خاصا انعام دیا جائے گا۔ یہ اعلان سنتے ہی اس ملک کے جتنے بھی کہانی سنانے والے لوگ تھے وہ سب محل میں جمع ہونے لگے۔ فول شہزادی روزانہ کہانیاں سننے لگی۔ اس کے پاس کہانیاں سنانے والوں کی بھیڑ رہتی تھی۔ کوئی جنگلوں اور پہاڑوں کی کہانی سناتا، کوئی کسی بادشاہ کی تاریخ بیان کرتا۔ فول شہزادی کا بس یہی مشغلہ رہ گیا کہ وہ صبح سے شام تک نئی نئی کہانیاں سنتی رہتی تھی، لیکن پھر بھی راجکمار کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ اسی طرح کچھ وقت گزرتا گیا۔ ایک دن اسی ملک کا ایک بوڑھا آدمی پاس کے جنگل سے گزر رہا تھا۔ جنگل عبور کرتے کرتے رات ہو گئی۔ اس نے سوچا رات کے وقت آگے بڑھنا مناسب نہیں، کیونکہ جنگل میں خطرناک جانور ہو سکتے ہیں۔ یہ سوچ کر وہ بوڑھا آدمی اسی جنگل میں ایک پیپل کے درخت پر چڑھ کر بیٹھ گیا۔ رات کا وقت تھا، خوف کے مارے اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ جب رات کے تقریباً 12 بجے
तो उसने देखा कि एक झाड़ू लगाने की किसी में तमीज में चल पड़ गई। वाला आया और पूरे जंगल में झाड़ू लगाने लगा। फिर एक पानी छिड़कने वाला आया और हर जगह पानी छिड़क दिया। इसके बाद वहां कुर्सियां लगने लगी। फिर एक बूढ़ा आदमी पीपल के दरख्त पर बैठा ये सब देख रहा था। उसने देखा कि वहां एक दरबार लगने लगा है। वो बहुत डर गया और सोचने लगा ये सब क्या हो रहा है, ये लोग कौन है, कहीं ये जिन्नात का दरबार तो नहीं, क्या आज ये मुझे जिंदा छोड़ेंगे या नहीं। फिर वहां एक से बढ़कर एक अजीब शख्सियत आने लगी। वो इसलिए अजीब थे कि उनका आधा जिस्म इंसान का और आधा जिस्म एनाकोंडा का था। खौफनाक नजर आने वाले एनाकोंडा लोग वहां दरबार में जमा हो रहे थे। जब सब जमा हो गए तो दो और तख्त लाए गए और थोड़ी देर बाद एनाकोंडाओं का बादशाह और उसका बेटा जवान एनाकोंडा राजकुमार आकर बैठ गए। पूरा दरबार उनका इस्तकबाल कर रहा था। दरबार में जो बातें होना थीं वो शुरू हो गई। इन बातों के दौरान एनाकोंडा राजकुमार चुपचाप गर्दन झुकाए बैठा था। जब उसकी शादी का जिक्र आता तो वो सर उठाकर बहुत उदास हो जाता। कुछ देर तक ये बातें चलती रहीं और इस दौरान बूढ़ा आदमी पीपल के दरख्त पर बैठा सब कुछ देखता और सुनता रहा। वो दिल में सोच रहा था कि आखिर मामला क्या है। 3-4 घंटे बाद दरबार खत्म हो गया। सब मेहमान वहां से चले गए, लेकिन एनाकोंडा बादशाह और उसका बेटा पीपल के दरख्त की तरफ आ गए। अब पीपल के दरख्त पर बैठा बूढ़ा आदमी सोचने लगा कि ये दोनों उसी की तरफ आ रहे हैं। शायद अब वो मुझे देखकर मार डालेंगे। जरूर उन्हें पता चल गया होगा कि मैं दरख्त पर छुपा बैठा हूं। वो बहुत घबरा गया, मगर एनाकोंडा राजकुमार दरख्त की जड़ों के पास बैठकर रोने लगा और अपनी रानी फूल शहजादी को याद करने लगा। अपने दिल की बातें खुद से कहने लगा। वो सब बातें बूढ़ा आदमी सुन रहा था और दिल ही दिल में सोच रहा था कि ये तो बहुत बड़ा राज है। कुछ देर रोने के बाद एनाकोंडा राजकुमार कहने लगा, हाय मेरी फूल शहजादी, काश तुमने जिद न की होती। और फिर वहां से चला गया। आहिस्ता आहिस्ता सुबह होने लगी। जब रोशनी फैली तो बूढ़ा आदमी दरख्त से नीचे उतरा और अपने शहर की तरफ चल पड़ा। शहर पहुंचकर उसे लोगों से पता चला कि बादशाह की बहू राजकुमारी फूल शहजादी का हुक्म है कि जो उसे सबसे अजीब और गरीब निराली बात या कहानी सुनाएगा उसे बड़ा इनाम दिया जाएगा। बूढ़ा आदमी सोचने लगा, अगर मैं ये आंखों देखा हाल राजकुमारी को सुनाऊं तो शायद मुझे इनाम मिले, मैं अपनी गुर्बत से निकल जाऊं, बहुत अमीर हो जाऊं। ये सोचकर वो बादशाह के दरबार में जा पहुंचा, जहां राजकुमारी फूल शहजादी का दरबार लगा हुआ था और वो रोजाना नई कहानियां सुना करती थी। वहां बड़े बड़े आलम और कहानी निगार मौजूद थे। कुछ घंटे इंतजार के बाद बूढ़े आदमी की बारी आई। वो राजकुमारी फूल शहजादी के सामने आकर कहने लगा, महरानी, आज मैंने बड़ा अजीब मंजर देखा है। आपने लोगों से बहुत सी कहानियां सुनी, आज मैं आपको अपनी आंखों देखा वाकया सुनाऊंगा जो पुरानी कहानियों से भी ज्यादा अजीब है। उसने कहना शुरू किया, रात के वक्त जब मैं जंगल से गुजर रहा था तो अंधेरा होने की वजह से मुझे वहीं रुकना पड़ा। मैं एक पीपल के दरख्त पर चढ़कर बैठ गया और सुबह का इंतजार करने लगा। तब मैंने देखा कि वहां एनाकोंडा बादशाह का दरबार लग रहा है। सबके सब ऐसे मखलूक थे जिनका आधा जिस्म इंसान का था और आधा एनाकोंडा का। पहले मैं समझा कि ये लोग मुझे मार डालेंगे। आखिर दरबार में जाने के बाद मगर मैं दरख्त की शाख को पकड़कर चुपचाप बैठा रहा। जब दरबार खत्म हो गया तो बादशाह का बेटा उसी पीपल के दरख्त के नीचे आया, घोड़े से उतरा और दरख्त की जड़ में बैठकर कुछ देर हाय फूल शहजादी, हाय फूल शहजादी कहते हुए बहुत रोया। फिर वहां से गायब हो गया। ये बात सुनते ही राजकुमारी फूल शहजादी चौंक गई। फौरन कहने लगी, बाबा, अगर तुम मुझे इस जगह ले जाओगे जहां तुमने मेरे शौहर को रोते देखा था तो मैं तुम्हें इतना माल दूंगी कि तुम्हारी कई नस्लें बैठे बिठाए खा सकेंगी। ये सुनकर बूढ़ा आदमी डर गया और बोला, राजकुमारी, अब मैं वहां नहीं जाऊंगा, वहां जाने से मुझे बहुत खौफ आता है। फूल शहजादी ने कहा, नहीं बाबा, तुम फिक्र न करो, तुम्हें मेरे साथ वहां जाना ही पड़ेगा।
یہ کہہ کر اس نے ایک تھیلی سونے کے سکوں سے بھری ہوئی بوڑھے آدمی کو دی اور کہا، میں تمہیں اس سے بھی زیادہ سونا دوں گی، بس تم مجھے وہاں لے چلو۔ بوڑھا اتنے سارے سکے دیکھ کر خوش ہو گیا اور راجکماری پھول شہزادی کو ساتھ لے کر جنگل کی طرف چل پڑا۔ کچھ وقت بعد وہ اسی جگہ پہنچے۔ بوڑھا آدمی کہنے لگا، راجکماری، میں نے اسی پیپل کے درخت پر بیٹھ کر کچھ دیکھا تھا۔ راجکماری بولی، تو بابا میں آج خود اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھنا چاہتی ہوں۔ تم نے جھوٹ بولا ہے، اس کی سزا تمہیں سخت مل سکتی ہے۔ بوڑھا آدمی گھبرا کر بولا، نہیں مہرانی، میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، جو کچھ دیکھا وہی بیان کیا۔ راجکماری نے کہا، تو پھر آج کچھ کیوں نہیں ہوا؟ بوڑھا بولا، مہرانی صاحبہ، یہ میں بھی نہیں جانتا کہ آج وہ لوگ کیوں نہ آئے۔ پھول شہزادی مایوس ہو کر آنکھوں میں آنسو لیے محل واپس آ گئی۔ ادھر بوڑھا آدمی دل ہی دل میں پریشان رہنے لگا کہ وہ راجکماری کے سامنے جھوٹا ثابت ہوا۔ وہ سوچنے لگا کہ اس دن کون سی تاریخ تھی جب میں نے جنگل میں دربار دیکھا تھا۔ اس نے یہ بات ماہرین فلکیات سے پوچھ لی۔ ماہرین نے بتایا کہ اس دن چاند کی 14ویں رات تھی۔ چاند پورا نکلا ہوا تھا اور اس رات جنات عبادت کرتے ہیں، شاید تم نے ان کی محفل دیکھ لی ہو۔ بوڑھا آدمی سوچنے لگا کہ اگلی 14ویں رات کو وہ راجکماری کو لے کر وہاں جائے گا۔ راجکماری بھی بوڑھے سے کہہ چکی تھی، اگر تم نے مجھے وہ منظر دکھا دیا تو میں تمہیں بہت بڑا انعام دوں گی۔ آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا۔ جب اگلی چاند کی 14ویں رات آئی تو بوڑھا آدمی محل پہنچا اور بولا، مہرانی، آج آپ کو میرے ساتھ جنگل جانا ہوگا، آج میں آپ کو وہ منظر دکھاؤں گا۔ راجکماری پھول شہزادی اور بوڑھا آدمی دونوں جنگل کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں پہنچ کر پیپل کے درخت کی جڑوں میں چھپ کر بیٹھ گئے۔ جب رات کے 12 بجنے کا وقت قریب آیا تو پھر وہی ہوا، ایک جھاڑو لگانے والا آیا، پھر پانی بوڑھے آدمی نے اشارے سے کہا، مہرانی، یہی سب میں نے پچھلی بار دیکھا تھا۔ پھول شہزادی اس منظر کو بڑے غور سے دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کا شوہر اناکونڈا راجکمار بھی وہاں آ گیا اور اناکونڈاؤں کے بادشاہ کے بیٹے کے طور پر تخت کے پاس بیٹھ گیا۔ شہزادی نے اسے دیکھتے ہی پہچان لیا اور دل ہی دل میں کہنے لگی، یہی میرا شوہر ہے۔ مہرانی سوچنے لگی کہ اب میں اسے کیسے حاصل کروں۔ وہ حوصلہ کر کے آہستہ آہستہ درخت کے کھوکھلے تنے سے باہر نکلنے لگی۔ ادھر بوڑھا آدمی گھبرا کر کہنے لگا، راجکماری، کچھ دیر اور صبر کر لیجئے، 3-4 گھنٹے بعد یہ دربار ختم ہوگا۔ جب سب چلے جائیں گے تو راجکمار درخت کے پاس آئے گا۔ جب دربار ختم ہونے لگا تو واقعی اناکونڈا راجکمار پیپل کے درخت کے پاس آیا، بیٹھ کر رونے لگا اور پھول شہزادی کو یاد کرنے لگا۔ اسے دیکھ کر پھول شہزادی بہت ڈر گئی، کیونکہ اس کا آدھا جسم اناکونڈا اور آدھا انسان تھا، مگر اپنے شوہر کو روتا دیکھ کر اس سے رہا نہ گیا۔ وہ جڑوں کے پیچھے سے نکل کر اس کے پاس آ گئی، اس کا ہاتھ پکڑا اور کچھ کہنے ہی والی تھی کہ راجکمار نے آنکھوں کے سامنے اپنی رانی کو کھڑا دیکھا تو چونک گیا، گھبرا کر بولا، رانی تم؟ رانی نے روتے ہوئے کہا، میں نے تمہیں ڈھونڈنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، اب میں تمہیں کہیں جانے نہیں دوں گی۔ یہ سن کر راجکمار بولا، نہیں رانی، بہت وقت گزر چکا ہے، اب تم مجھے حاصل نہیں کر سکتی۔ یہ جو دربار ہوتا ہے وہ میری شادی کے لیے ہے، میرے بابا جان نے اس دربار میں میرا رشتہ طے کر دیا ہے۔ جب تیسرا دربار ہوگا تو میری شادی پکی ہو جائے گی، پھر بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیسے رہ سکتا ہوں؟ مجھے تو اپنی نئی بیوی کے ساتھ رہنا ہوگا۔ تم نے تو اسی دن مجھے ٹھکرا دیا تھا۔ میں نے تمہیں بار بار سمجھایا تھا کہ میری اصل نسل مت پوچھو۔ راجکمار کی بات سن کر پھول شہزادی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور بار بار اپنی غلطی کی معافی مانگنے لگی۔ راجکمار نے کہا، راجکماری، یہ رونے کا وقت نہیں ہے، میں تمہیں ایک طریقہ بتاتا ہوں۔
اگر تم نے وہ طریقہ کر لیا تو شاید ہمارا ملاپ ہو سکے۔ فول شہزادی فوراً بولی، تم جو بھی کہو گے میں وہی کروں گی، بس تم میرے ساتھ رہنا۔ راجکمار کہنے لگا، رانی اب میرے جانے کا وقت آ گیا ہے، مجھے اپنے والد کے دربار میں پہنچنا ہے، لیکن اگلی 14ویں کی رات تمہیں اسی جگہ آنا ہوگا اور یہاں آ کر بیٹھنا ہوگا۔ جب دربار لگے تو تم چپکے سے ایناکونڈا بادشاہ کے تخت کے نیچے آ کر چھپ جانا، اور جب میری رانی نے بوڑھے آدمی کو بلایا اور دونوں پیپل کے درخت کے پاس پہنچے، دونوں درخت کی جڑوں میں چھپ کر بیٹھ گئے، دربار کے لگنے کا انتظار کرنے لگے۔ آدھی رات کو ٹھیک 12 بجے دربار کی تیاریاں شروع ہوئیں۔ جھاڑو لگا، پانی چھڑکا گیا، کرسیاں لگیں، ایناکونڈا بادشاہ کا تخت بچھایا گیا۔ راجکماری پیپل کے کھوکھلے تنے سے نکل کر آہستہ سے تخت کے نیچے جا کر چھپ گئی۔ پھر ایک ایک کر کے بڑے جسم والے ایناکونڈا آ کر بیٹھنے لگے۔ کچھ دیر بعد راجکمار کا والد ایناکونڈاؤں کا بادشاہ بھی وہاں آ گیا۔ راجکمار بھی آ کر تخت کے پاس بیٹھ گیا اور دربار شروع ہوا۔ سب کے درمیان گفتگو ہونے لگی۔ کچھ وقت بعد راجکمار کی شادی کا ذکر آیا۔ جیسے ہی شادی کی بات چھیڑی گئی، راجکماری فل شہزادی نے موقع غنیمت جانا فوراً تخت کے نیچے سے نکل کر ایناکونڈا بادشاہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ شہزادی تخت کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ دربار میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔ سب ایناکونڈا لوگ، وزیر، مشیر، سپاہی، سب حیران رہ گئے کہ ایک انسان لڑکی یہاں کیسے آ گئی۔ ایناکونڈا بادشاہ گرجدار آواز میں بولا، اے انسان لڑکی، تو کون ہے؟ یہاں کیسے آئی ہے؟ تجھے معلوم نہیں یہ ایناکونڈاؤں کا دربار ہے؟ فول شہزادی نے روتے ہوئے کہا، جہاں پناہ، میرا نام فول شہزادی ہے، میں اسی ایناکونڈا راجکمار کی بیوی ہوں، میں اسے لینے آئی ہوں۔ میں نے اس کے ساتھ بہت بڑی غلطی کی تھی، میں اس سے اس کی اصل نسل کے بارے میں ضد کر کے پوچھتی رہی، اسی ضد کی وجہ سے آج وہ مجھ سے جدا ہے۔ میں اس کی خطا کار ہوں، لیکن اس سے سچی محبت کرتی ہوں۔ جہاں پناہ، میں اپنے شوہر کو واپس لینے آئی ہوں، مہربانی فرما کر اسے مجھے واپس دے دیجیے۔ یہ سن کر پورا دربار حیرت میں ڈوب گیا۔ ایناکونڈا راجکمار کے چہرے پر بھی جذبات کے طوفان آنے لگے، مگر وہ چپ چاپ سر جھکائے بیٹھا رہا۔ ایناکونڈا بادشاہ نے غصے سے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا اور بولا، یہ کیا کہہ رہی ہے؟ کیا یہ سچ ہے؟ راجکمار آہستہ سے بولا، جی بابا جان، یہ فول شہزادی میری ہی بیوی ہے۔ میں انسانوں کے بادشاہ کے گھر اسی کی وجہ سے گیا تھا۔ میں نے اسے بارہا منع کیا تھا کہ میرے ونش کے بارے میں سوال نہ کرے، مگر یہ نہیں مانی۔ فول شہزادی وہی قدموں میں گر کر رونے لگی، جہاں پناہ، آپ ایناکونڈا بادشاہ ہیں، رحم کے بھی بادشاہ بنیے۔ میں اپنا قصور مانتی ہوں، میں نے ضد کی، حماقت کی، مگر اب میں اپنے شوہر کے بغیر نہیں جی سکتی۔ آپ چاہیں تو میرا امتحان لے لیجئے، مجھ پر جو شرط رکھیں گی میں پوری کروں گی، بس مجھے میرے شوہر کے ساتھ رہنے کی اجازت دے دیجئے۔ دربار میں سرگوشیاں ہونے لگی۔ کچھ ایناکونڈا وزیر بولے، جہاں پناہ، انسان مکار ہوتے ہیں، یہ لڑکی یہاں آ کر ہمارے راز جان لے گی۔ کچھ اور بولے، مگر یہ اتنی دور سے صرف محبت کی وجہ سے آئی ہے، شاید اس کا دل سچا ہو۔ ایناکونڈا بادشاہ نے ہاتھ اٹھا کر سب کو خاموش کرایا اور فول شہزادی سے کہا، اے انسان لڑکی، تو اپنے شوہر سے محبت کا دعویٰ کرتی ہے نا؟ تو پھر سن لے، تجھے 3 آزمائشوں سے گزرنا ہوگا۔ اگر تو ان تینوں آزمائشوں میں کامیاب ہو گئی تو میں اپنے بیٹے کو تیرے سپرد کر دوں گا، اور اگر ناکام ہوئی تو بیٹا بھی نہیں ملے گا اور تو ہمارے دیش سے کبھی واپس نہ جا سکے گی۔ فل شہزادی نے بغیر سوچے فوراً کہا، جہاں پناہ، میں ہر آزمائش قبول کرتی ہوں۔ پہلی آزمائش، خوف کا امتحان ایناکونڈا۔ بادشاہ نے حکم دیا، پہلی آزمائش اب شروع ہوتی ہے، اسے اندھیرے غار میں لے جایا جائے، جہاں ہمارے زہریلے ایناکونڈا اور سانپ رہتے ہیں۔ یہ اس غار میں پوری رات اکیلی رہے گی، اگر صبح تک زندہ رہی تو پہلی آزمائش میں کامیاب، ورنہ۔ راجکمار یہ سن کر گھبرا گیا، بابا جان، یہ انسان ہے، کیسے برداشت کرے گی؟ بادشاہ نے سخت لہجے میں کہا، خاموش، محبت کا دعویٰ آسان ہے، ثابت کرنا مشکل۔ فل شہزادی کے دل نے ایک لمحے کو دھڑکنا چھوڑا، مگر پھر اس نے خود سے کہا، میں تو مرنے کے لیے بھی تیار ہوں، بس اپنے شوہر کی محبت جھوٹ نہ ثابت ہو۔ سپاہی اسے ایک لمبے اندھیرے ڈراؤنے غار میں لے گئے۔ اندر ہر طرف سرسراہٹوں کی آوازیں، ایناکونڈاؤں کے رینگنے کی بھاری سانسیں،
पत्थरों पर रगड़ खाते जिस्मों की आवाजें। आम इंसान तो पहली ही सांस में बेहोश हो जाता, मगर फूल शहजादी ने दिल में अल्लाह को याद किया, अपने शौहर का चेहरा आंखों में लाया और जोर से कहा, अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है, अगर मैंने सच्ची तौबा की है, तो कोई एनाकोंडा मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। रात भर वो गार में बैठी रही। कभी एनाकोंडा उसके करीब से रेंगता हुआ गुजरता, कभी कोई जहरीला सांप उसके कदमों के पास से फिसल जाता, मगर किसी ने उसे नहीं काटा। कुछ एनाकोंडा तो हैरत से उसे देखते रहे कि ये इंसान लड़की खौफ से चीख भी नहीं रही। सुबह हुई तो दरबार वालों ने गार का दरवाजा खोला। फूल शहजादी सुकून से बैठी तस्बीह पढ़ रही थी। एनाकोंडा बादशाह भी हैरान रह गया। पहली आजमाइश, मैं ये कामयाब हो गई है, बादशाह ने एतराफ किया। अब बादशाह ने कहा, दूसरी आजमाइश में तुम्हें अपने सबसे कीमती जेवरात, कपड़े, शानो शौकत सब छोड़नी होगी। तुम्हें बेसहारों, मोहताजों और गुलामों की खिदमत में लगना होगा, बगैर इसके कि तुम्हें कोई पहचाने कि तुम एक राजकुमारी हो। अगर तुमने 3 दिन तक बगैर शिकवा शिकायत के खिदमत की तो दूसरी आजमाइश भी पास। फूल शहजादी ने फौरन अपने हार, कंगन, महंगे लिबास सब उतार कर बादशाह के सामने रख दिए और कहने लगी, जहां पनाह, मेरा सबसे कीमती जेवर तो मेरा शौहर है। मैं ये सब छोड़ने को तैयार हूं। 3 दिन तक वो एनाकोंडा देश में जख्मी सिपाहियों, बीमारों, फकीराना हाल में पड़े बूढ़ों की खिदमत करती रही। उनको पानी पिलाती, जख्म साफ करती, खाना देती, उनकी बातें सुनती, उनके लिए दुआ करती। बहुत से एनाकोंडा उसे हैरत से देखते कि ये इंसान लड़की तो हमारे जैसी भी नहीं, फिर भी हमारे लिए आंसू बहाती है। बहुतों के दिल नर्म होने लगे। तीसरे दिन के आखिर में दरबार लगा। बादशाह ने सबसे पूछा, इस इंसान लड़की ने कैसी खिदमत की? सबने एक आवाज होकर कहा, जहां पनाह, हमने ऐसी मोहब्बत, ऐसी खिदमत पहले कभी नहीं देखी। ये थकी भी थी, मगर किसी के सामने दिखाया नहीं, कभी शिकायत नहीं की, बल्कि हमारे लिए दुआएं करती रही। बादशाह ने गहरी सांस ली और बोला, अच्छा, दूसरी आजमाइश भी पास हो गई, मगर अभी आखिरी और सबसे बड़ी आजमाइश बाकी है। तीसरी आजमाइश, सच्ची मोहब्बत का फैसला। एनाकोंडा बादशाह ने कहा, आखिरी आजमाइश में तुम्हें 2 चीजों में से एक का इंतखाब करना होगा। या तो तुम्हें इंसानों की दुनिया में वापस भेज दिया जाएगा, जहां तुम फिर से राजकुमारी बनकर इज्जत, दौलत, आराम और आसाइश की जिंदगी गुजार सकोगी, मगर फिर तुम्हें कभी हमारे बेटे को नहीं देखना होगा। वो आस्था से खड़ी हुई, बादशाह के करीब आकर बोली, जहां पनाह, मैंने पहले भी गलती उसी वक्त की थी जब मैंने अपने शौहर की असल नस्ल के बारे में सवाल उठाया था। मैंने खून, नस्ल, शक्ल पर सवाल किया, मोहब्बत पर नहीं। अब मैंने समझ लिया है कि मोहब्बत रंग, नस्ल, सूरत, जिस्म की महताज नहीं होती। चाहे मेरे शौहर का आधा जिस्म एनाकोंडा का हो, उसका दिल तो मेरे लिए धड़कता है ना। मैं इंसानों की दुनिया, अपना ताज, अपनी कुर्सी, अपना महल सब छोड़ने को तैयार हूं, लेकिन अपने शौहर को नहीं छोड़ सकती। अगर आप इजाजत दें तो मैं एनाकोंडा देश में ही रहूंगी और अपने शौहर के साथ जिंदगी गुजारूंगी। अगर मेरी औलाद आधी एनाकोंडा और आधी इंसान होगी तो भी मुझे कबूल है, बस वो मेरे शौहर की निशानी होगी। दरबार में एक लम्हे के लिए ऐसा लगा जैसे हवा भी रुक गई हो। एनाकोंडा राजकुमार की आंखों से आंसू बह निकले। बादशाह ने हैरत और नरमी के मिलाजुला अंदाज में कहा, तू वाकई सब कुछ छोड़कर मेरे बेटे के साथ रहना चाहती है? फूल शहजादी ने साफ लफ्जों में कहा, जी जहां पनाह, मैं सिर्फ उसी की बनकर रहना चाहती हूं। एनाकोंडा बादशाह ने लंबी सांस ली, आंखें बंद की, फिर दरबार की तरफ मुतवज्जे होकर बुलंद आवाज में कहा, गवाह रहना, आज के बाद ये इंसान लड़की हमारी बहू है, हमारे बेटे की हलाल बीवी, एनाकोंडा देश की रानी। जिस मोहब्बत में खौफ के गार, खिदमत के दिन और दुनिया छोड़ने का हौसला हो, वो मोहब्बत झूठी नहीं हो सकती। फिर उसने अपने बेटे की तरफ देखा, बेटा, आज से फूल शहजादी तुम्हारी सच्ची साथी है। क्या तुम ये ले इंसानियों की दुनिया में रहो या हमारे देश में, अब तुम दोनों को जुदा नहीं किया जाएगा। राजकुमार फौरन दौड़कर फूल शहजादी के पास आया, उसके कदमों पर गिरा, उसके आंसू चूमे और कहा, रानी, तुमने मोहब्बत का जो हक अदा किया है शायद कोई इंसान न कर सके।
اب میں تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ اناکونڈا بادشاہ نے ایک اور اعلان کیا، تم دونوں کو کچھ عرصہ انسانوں کے دیس میں رہنے کی اجازت ہے تاکہ تم اپنے والدین بادشاہ ویر، ملکہ اور بلال بادشاہ سے مل سکو، مگر تمہیں ہر سال 14ویں کے چاند کی رات ہمارے دیس میں آنا ہوگا تاکہ ہم تم سے ملتے رہیں۔ یوں راج کمار نے دوبارہ انسانی صورت اختیار کی، پھول شہزادی کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہوا، بوڑھا آدمی بھی ان کے ساتھ تھا، اور سب انسانوں کے ملک واپس آئے۔ بادشاہ ویر اپنے انکونڈا والے بیٹے کو زندہ دیکھ کر سجدے شکر میں گر پڑا، ملکہ خوشی سے رو رو کر بے حال ہو گئی، بلال بادشاہ کو بھی ساری حقیقت بتائی گئی۔ اب نہ کسی نے خون، نسل، شکل، جسم دیکھے، سب نے صرف نیت، اخلاص اور محبت دیکھی۔ راج کمار نے